हम मौजूद हैं यहाँ गिलगित में काकरोम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में हम मौजूद हैं। मेरे साथ पैनल मौजूद है। डॉक्टर अताउल्लाह साहब मेरे साथ मौजूद हैं, वाइस चांसलर हैं काकरोम यूनिवर्सिटी के। उनके साथ हैं मिस फातिमा अली, फैकल्टी एजुकेशन। साथ शबीर मीर साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। वाहिद अली वाहिदी साहब हैं, समाजी कारकुन हैं। और उनके साथ इंटरनेशनल अफेयर को देखते हैं, पब्लिक रिलेशनिंग को देखते हैं, मीर तहजीम अख्तर साहब। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ ही आ जाता हूँ कि एक चीज़ मैंने और देखी यहाँ पे कि यहाँ पे एजुकेशन के साथ साथ जो लोकल सतह पे मेले होते हैं जिसका आपने भी जिक्र किया, उसमें भी भरपूर शमूलियत होती है। खाने के वहाँ पे बहुत ज़्यादा आइटम सामने लाए जाते हैं, पेश किए जाते हैं, लोग खुश होते हैं, उसमें भरपूर तरीके से शिरकत करते हैं। तो आप उसमें भी कुछ एम्बेसीज के लोगों को दीगर फॉरेनर को भी इन्वाइट करते हैं ताकि आपके कल्चर से आगाही हासिल कर सकें? बेशक आशवानी साहब, इस वक्त हमारे पूरे गिलगित बल्तिस्तान की हर वादी का अपना एक कल्चर है और हर वादी की अपनी तकरीबात है। मिसाल के तौर पे नौरोज़ है, यहाँ पे नसालो एक फंक्शन है। एक तो ये है कि इन फंक्शनों की वक्त के साथ साथ उस तरह पजीराई नहीं हो सकी जिस तरह होनी चाहिए थी, मुल्की सतह पे भी और बैनुल-अक़वामी सतह पे भी। तो आहिस्ता आहिस्ता ये जो हमारी तकरीबात है या यहाँ की जो कल्चरल ट्रेडिशनल जो हमारे फेस्टिवल्स हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कम होते जा रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद भी कुछ इलाकों में, मिसाल के तौर पर इस वक्त ग़िज़र में, डिस्ट्रिक्ट ग़िज़र जो हमारा है या जो यासीन ग़िज़र का इलाका है, वो इन फेस्टिविटीज़ के हवाले से, इन फेस्टिवल के हवाले से काफ़ी मशहूर है। वहाँ नौरोज़ होता है, नसालो होता है और इस तरह के। इसमें हमारे एक तो तमाम तलबा तालिबात जो है उसमें हिस्सा लेते हैं। हमारी कोशिश होती है, लास्ट टाइम हमने ऑस्ट्रेलियन हाई कमिश्नर को बुलाया, हमने स्विट्ज़रलैंड के हाई कमिश्नर को यहाँ बुलाया, हमने पिछले दिनों जर्मनी के हाई कमिश्नर को बुलाया। इस वक्त हमारे पास अगले 20-25 के दौरान हम चाइना के एम्बेसडर को बुला रहे हैं। और हमारा हर इवेंट में एक इवेंट ज़रूर जो है यहाँ के लोकल म्यूज़िक और ट्रेडिशन का होता है, जिसमें हम यहाँ की जो फोक रक़्सें हैं, ये जो लोग रक़्स है, उनको यहाँ की बड़ी खूबसूरती आशवानी साहब ये है कि हर वेदी की अपनी मखसूस रक़्स है जो यहाँ के मर्द जो पेश करते हैं। उसका एक रिदम है, आपको भी समझ नहीं आएगी जब पहली दफ़ा देखेंगे, लेकिन हम वो रक़्स जो है जिंदा रखना चाहिए। साहब मैं बार बार आऊँगा ताकि मैं इस रिदम को समझ सकूँ, इस रक़्स को समझ सकूँ, गीतों को समझ सकूँ। मिस फातिमा, आप मुझे ये बताएं कि वो बात जो आप करना चाहते थे, मैंने सवाल नहीं किया लेकिन आपके ज़हन में है, आप चाहते हैं कि इन कैमरों के थ्रू पूरी दुनिया में वो मैसेज जाए, वो बात जाए, तो वो बात आप करें। मैं सबसे पहले ये बात करना चाहूँगी कि हमारी जो फीमेल हैं एजुकेशन की तरफ, उनकी ना सिर्फ रग़बत ज़्यादा है बल्कि उसी लिहाज से वो हार्ड वर्क करती हैं। क्लासेस जब भी जो है ना, जैसे ना सिर्फ परसेंटेज ज़्यादा है लड़कियों की, बल्कि उनके जो है ना इसी तरह से उनकी जो है ना ग्रेड्स भी अच्छे हैं, उनकी पार्टिसिपेशन अच्छी है और वो चाहती हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है ना अपना रुझान तालीम की तरफ दे सकें। इसके अलावा यहाँ के स्पेशल एजुकेशन के प्रोग्राम के बारे में मैं बात करना चाहूँगी। स्पेशल एजुकेशन जो स्पेशल लोग होते हैं माशरे का, वो भी एक अहम हिस्सा है और हमें उनको एक्नॉलेज करना चाहिए। अल्लाह ताला की ज़ात जो है ना ने जब एक क्रिएशन की है तो उसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक डेफिनेटली है, हमें उनको एक्नॉलेज करना चाहिए। हमें ऐसे सेंटर्स में, अगर हमारे माशरे में, हमारे घर में, हमारे इलाके में ऐसे लोग हैं जिनको स्पेशल एजुकेशन की ज़रूरत है, तो हमें उनको उन इदारों तक ले जाने की ना सिर्फ उनके पेरेंट्स को रहनुमाई करनी चाहिए बल्कि उनको हौसला भी देना चाहिए। क्योंकि जो है ना अभी गिलगित में माशाल्लाह से ऐसी इंस्टीट्यूशंस हैं जो ऐसे लोगों पे काम करते हैं। थेरेपीज़ होती हैं, जैसे मैनात फातिमा के वहाँ पे मैनात फातिमा स्कूल में स्पेशल एजुकेशन, इंक्लूसिव एजुकेशन दे रहा है। तो हम जो है ना ऐसे और भी इदारे कायम कर सकते हैं और इसके लिए मैं पेरेंट्स से ये गुजारिश करूँगी कि अपने बच्चे को, आपका बच्चा है डेफिनेटली इसको स्पेशल स्किल्स चाहिए, उसको स्पेशल एजुकेशन चाहिए, तो हमें उसको जो है ना अलग नहीं रखना चाहिए। ये आपकी एफ़र्ट होगी, पेरेंट्स की एफ़र्ट होगी, उनके गार्डियंस की एफ़र्ट होगी कि उसको हम
ایک بھرپور خوبصورت بات آپ نے کی. اس سے پہلے کہ میں میر صاحب کے پاس جاؤں، ناظرین براہ راست آپ کے پاس آنا چاہتا ہوں، اسپیشل پرسن کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ پورا سال وہ گھر میں محدود رہتے ہیں، مقید رہتے ہیں، لیکن عید کے دن ان کو گھر کے صحن سے کمرے میں بند کر دیا جاتا ہے. پلیز ایسا نہ کریں، اسپیشل پرسن کا علاج کرائیں، ہاسپٹل میں لائیں، آگے لائیں. میر صاحب دے آر میر ڈائم. یہاں پہ میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ کچھ لوڈ شیڈنگ بھی ہوتی ہے، بجلی کی کمی ہے، اور آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ پانی کا بھی مسئلہ ہوگا. تو اس حوالے سے بھی آپ نے کام کیا کہ یہ ڈیم جو ہے اس سے بننے سے کتنی بہتری ہو جائے گی، بجلی کی صورتحال کیسی بہتر ہو جائے گی پہلے کی نسبت. آپ کی اجازت سے یہ اسپیشل پرسنس کے حوالے سے ایک چھوٹی سی بات ایڈ کروں. اسپیشل پرسنس کا یہاں پہ 2 ادارے ہیں جو انہوں نے خود ہی بنائے ہیں، اس کو آپ پلیٹ فارم کہہ سکتے ہیں، جہاں پہ یہ اپنی ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، آپ اپنی آواز پوری دنیا تک پہنچا سکتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں ایک ان کی واک ہوئی تھی، پولیس نے غالباً ان کو فائنینس کیا تھا باقاعدہ. انہوں نے یہ کوئی پاکستان ڈے تھا کچھ تھا جس کے اوپر انہوں نے پریس کلب تک اپنی ایکٹیویٹی کی، سائیکلوں پہ آئے، مطلب وہ جو ان کی اسپیشل. اچھا ایک چیز یہ کہ پریس کلب گلگت نے، ہم نے ان کے لیے ایک یہ آفر دی ہے لائف ٹائم کہ جب بھی آپ نے کوئی پریس کانفرنس کرنی ہے، کوئی بات کہنی ہے، آپ آ جائیں، فری میں آپ کو کوریج ہم دیں گے جو گلگت بلتستان کے اخبارات میں. ڈیم کی طرف یہ اس کے اوپر ضرور رپورٹ نہ کرنے والی تو کوئی بات نہیں ہے. میں نے تو 15 سال چونکہ میرا صحافت میں گزرا ہے اور میں ایکسپریس ٹریبیون کے لیے زیادہ تر لکھتا رہا ہوں، تو اس پہ گزارش یہ ہے کہ اتنی بجلی پیدا ہوگی، اب ایگزیکٹ فگر میرے ذہن میں نہیں ہے اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں، اتنی بجلی پیدا ہوگی کہ جو نہ صرف گلگت بلتستان، یہ تو بہت میرا خیال میں لیس دین 25% ہوگا جو گلگت بلتستان کے لیے جائے گا، باقی ریسٹ آف دی پروڈیوس الیکٹریسٹی ول بی یوزڈ بائی پاکستان. تو یہ جو ہمارا کرائسس چلا آیا ہے، یہ نہ صرف اوور کم کرے گا پاکستان، اس سے پاکستان ایکسپورٹ بھی کر سکتا ہے. یہ اس حد تک اس ڈیم کی جو فیزیبلٹی رپورٹ جو میں نے پڑھی تھی، اس کے اوپر کام بھی ہو رہا ہے. پچھلی حکومت میں بھی ہوا تھا، اس میں بھی ابھی بھی ہو رہا ہے. لیکن جو اس میں آپ دیکھیں کہ بہت ساری زمینوں کے جہاں پہ لوگوں کے زمینیں ہیں، وہاں پہ پیمنٹس بھی ان کو کر دی گئی ہیں، زمین ایکوائر ہو گئی ہے. تھوڑے بہت ایشوز ہیں جو ہمیں وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں اکثر فون پہ کانٹیکٹ کرتے ہیں کبھی کسی اور طریقے سے کہ جی ہمارے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، ریٹس کم ہیں. اس وقت کی جو اسسمنٹ تھی وہ آج کے مقابلے میں کم ہے، تو آپ ہمارا یہ ایشو اب آپ ریز کریں تاکہ ہمارے ساتھ ناانصافی نہ ہو، ظلم نہ ہو، اور ہم غریب لوگ ہیں. اور ایک چیز یہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ کچھ زمین ایسی ہے جو وہاں کے لوکل لوگوں نے دی ہے، فری آف کاسٹ دی ہے. بہت ساری تو پیمنٹ اس میں لی ہے، لیکن وہ کوئی کمبائن زمین ہے وہ بھی انہوں نے دی ہے. اسی طرح ایجوکیشن کی بات ہو رہی تھی دیامر کے حوالے سے، جو وہاں پہ کیڈٹ کالج بن رہا ہے 1100 کنال، وہ انہوں نے ڈونیٹ کی ہے، لوگوں نے مل کے، کمیونٹی نے مل کے. اور ایک چیز آخری چیز میں اس میں یہ ایڈ کرنا چاہوں کہ گلگت بلتستان میں تعلیم کی اگر ضرورت ہے کسی ویلی میں تو وہ دیامر ہے. پولیٹیکل سمجھ بوجھ ان کی بہت زیادہ ہے، لیکن تعلیم کے معاملے میں بہت پیچھے ہیں، اور اس میں بھی خاص ایک کی بہت زیادہ دیا میر کو ضرورت ہے. واحدی صاحب ابھی آپ جب بات کر رہے تھے تو آپ سے جب کرپشن کی بات ہو رہی تھی، اس کے سد باپ کی بات ہو رہی تھی. تاریخ جو ہے، تاریخ کسی کو باپ نہیں کرتی. اگر کسی نے برا کام کیا تو تاریخ میں بھی اس کا نام اسی حوالے سے موجود ہے، اور جس نے بہتر کام کیا وہی. آپ نے اگر اس ساری صورتحال کو دیکھا، ماضی کے حکمرانوں کی ساری چیز کو دیکھا، لیکن ایک فوکس ہوگا آپ کے ذہن میں، ایک ویژن ہوگا کہ آنے والے وقت میں اگر تحریک انصاف کی یہاں پہ بھی حکومت آئی تو کیا ماڈل ہوگا آپ کے پاس، کس طرح کا ماڈل آپ رکھتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں اس طرح کا خوبصورت ماڈل اپلائی کیا جائے تاکہ یہ علاقہ پہلے سے بھی زیادہ خوبصورت بنے، جنت بنے. بہت اچھا سوال ہے آپ کا کہ گلگت بلتستان کے اندر اس جنت نظیر وادی کو اگر مزید تراشنا ہے تو میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے یہاں پر بیسک نیڈز کی ضرورت ہے، صحت کا نظام. کیونکہ صحت میں یہ ہے کہ یہاں پہ وہ ہاسپٹلس نہیں ہے. یہاں پر آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ یہاں سے لوگ بیمار ہونے کے بعد ان کو فوراً شفٹ کیا جاتا ہے، اسلام آباد شفٹ کیا جاتا ہے، کراچی شفٹ کیا جاتا ہے. یہاں تک کہ یہاں پر بعض دفعہ بائی روڈ آپ کو پتہ ہے روڈ بلاکس، پھر موسم کا مسئلہ. تو یہاں پر ہم نے خود کئی دفعہ ایسے افراد جو کہ بہتر حالت میں ٹھیک ہو سکتے تھے، لیکن یہاں پر ایسے سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے ان کو اپنی جان گنوانی پڑی.
سب سے پہلے ہم نے صحت پر کام کرنا ہے، اور اس کے بعد تعلیم کا جو نظام ہے، کسی بھی معاشرے کو اگر ہم نے بہتر کرنا ہے تو وہ تعلیم ہے، معاشرے کا جو بیک بون ہے وہ تعلیم ہے۔ اس کے بعد یہاں پر جو واٹر ریسورسز کی بات کی جائے تو یقیناً واٹر ریسورسز یہاں پر موجود ہیں، لیکن صاف نہیں ہے، گدلا پانی ہے۔ گرمیوں کے موسم میں تو میں سمجھتا ہوں کہ 90% گلگت بلتستان کے لوگ گندا پانی پی رہے ہیں، یہاں پر زہر آلود پانی پی رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی یہاں پر اس کو پالیسیز ایسی بنانی چاہیے کہ ہمارا جو چشمے کا پانی ہے وہ کم سے کم گھروں تک پہنچا دیا جائے، تاکہ یہ جو ڈائریکٹ ہم جو دریا سے پانی پیتے ہیں، اس میں آپ کو پتہ ہے پہاڑی علاقہ ہے، فلڈس یہاں پر بارشیں، جس کی وجہ سے یہاں کے 90% عوام جو ہے گرمیوں کے موسم میں گدلا گندا پانی پیتے ہیں۔ وادی صاحب، میں تعظیم کو اگر مائک دوں اور اس سے یہ پوچھوں کہ یہاں کی جب ہم بات کرتے ہیں، یہاں کے موسم کی بات کرتے ہیں، یہاں کے ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، سب چیز خوبصورت پہاڑ ہیں، تو یہ جو یہاں کا تاجر ہے، یہ جو یہاں کا دکاندار ہے، یہاں کا جو کسان ہے، کیا آپ کی یونیورسٹی ان کی بھی مدد کرتی ہے؟ کیونکہ یہاں کا خوبصورت سیب، یہاں کا انار، یہاں کے ڈرائی فروٹ ہم لے کے جاتے ہیں، آپ نے کبھی یہ بھی ان کے ساتھ لنک کیا یونیورسٹی نے کہ ان لوگوں کو بھی تربیت دی جائے کہ اپنی فصلوں کو جدید اصولوں کے مطابق، تقاضوں کے مطابق آپ کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ کیا آپ نے ان علاقوں میں بھی، ان یونٹوں میں بھی کبھی جا کے تو وزٹ کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاجوانی صاحب، ہمارے پاس یہاں فیکلٹی آف ایگریکلچر ہے، پورا ایک سیکشن ہے جس میں نیوٹریشن ہے، ہارٹیکلچر ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، اس طرح فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے، 3-4 ڈپارٹمنٹ ہیں۔ تو اس کے زیر اہتمام ہمارے جو فیکلٹی ممبرز ہیں وہ مختلف ضلعوں میں جا کر وہاں کے کسانوں کو، فارمرز کو جمع کر کے باقاعدہ ٹریننگ دیتے ہیں، باقاعدہ ریسرچ ان کے پروجیکٹ ہیں، اس کے تھرو وہ چلے جاتے ہیں۔ کبھی گزر چلے جائیں گے، وہاں پر ہمارے کیمپس میں وہ ان کو فارمرز کو جمع کر کے ان کو ٹرین کرتے ہیں۔ کبھی بلتستان جائیں گے، کبھی وہ جاتے ہیں ہمارے دیامر میں، باقاعدہ ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے۔ پھر ہمارا جو فوڈ پروسیسنگ کا جو ڈپارٹمنٹ ہے، یہاں باقاعدہ اسٹیٹ آف دی آرٹ لیب اس میں ہے، اور ادھر بھی یہاں کے جو پروڈیوسرز ہیں، جیم، جیلی وغیرہ جو بناتے ہیں جی بی میں، ان کو بھی یہاں انوائٹ کر کے ان کو بھی ٹرین کیا جاتا ہے۔ یہاں پر بھی ہمارا ہال جو ہے آڈیٹوریم، ادھر بھی ان کے لیے ٹریننگ سیشن کا باقاعدہ انعقاد یونیورسٹی کرتی ہے وقتاً فوقتاً۔ ابھی تعظیم صاحب، میری آپ سے بات ہو رہی تھی تو اس میں یہ ایشو بھی ڈسکس ہوا کہ آپ نے اس پہ کوئی کانفرنس کی ایک تیاری کر رکھی ہے، آپ ڈاکٹروں کو بلانا چاہتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ دیکھا گیا کہ دل کی بیماریاں اور خاص طور پہ یہ خوفناک بیماری ہے کینسر کی، وہاں یہ گلگت بلتستان میں لوگوں کے لیے یہاں پہ اویئرنیس نہیں ہے، یا پھر یہ بیماریوں کی ادھر شرح ہے؟ اس پہ سر یہاں جی بھی میں اس وقت جو دل کی بیماری تو بہت زیادہ پھیل رہی، دل اور کینسر کی، یہ دونوں ان کے علاج کے لیے جی بھی میں کوئی وہ نہیں ہے۔ اس پہ ریسرچ کرنے کے لیے ہمارے وائس چانسلر صاحب نے ہمارے پاس بایولوجیکل سائنسز کا ڈپارٹمنٹ ہے، ان کو باقاعدہ ٹاسک بھی دیا ہے ریسرچ۔ اجازت دیں، اسی سوال کو میں لے کے آتا ہوں ڈاکٹر صاحب کے پاس، کیونکہ یہ بڑا اہم ہے اور بہت حساس بھی ہے، تاکہ لوگوں تک وہ میسج جائے جو پراپر ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ایسا ہے؟ نمبر 1 تو یہ ہے کہ اسپیشل بچوں سے میں شروع کروں گا۔ آپ کی اطلاع کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے نظام تعلیم میں نابینا افراد کے لیے تمام قسم کی تعلیم فری ہے۔ اس وقت ہمارے بورڈ میں، ہمارے ایجوکیشن میں جتنے بھی نابینا افراد ہیں، اس کے علاوہ جو دیگر معذورین ہیں، چاہے وہ جس قسم کی معذوری ہے، ان کو ہم 50% اپنے تمام اخراجات میں جو ہے ان کو ریلیف دیتے ہیں۔ یہ میرے خیال میں پاکستان کے لیول پہ کسی اور یونیورسٹی میں زیادہ تر 2% کوٹا ہے، ہم نے اس میں کوئی کوٹا نہیں رکھا۔ جو بھی معذور بچہ ہماری دہلیز پہ آتا ہے اس کی تعلیم ہمارے ذمہ ہے۔ تو اس پہ یہ ایک بڑا اللہ کا فضل ہے کہ ہماری یونیورسٹی اس میں ایک بہت اعلیٰ طریقے سے کام کر رہی ہے۔ آپ نے 2 باتوں کی طرف نشاندہی کی، ایک تو یہ ہے کہ یونیورسٹی کس طرح اپنی تعلیمی سرگرمیوں کو بزنسز کے ساتھ کنیکٹ کر رہے ہیں۔ تو اس ضمن میں ہماری جو بزنس مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں ہم نے ایک بزنس انکیوبیشن سینٹر بنایا ہے، اور ابھی 28-29 کو ہم نے جی بی
एक कॉन्फ्रेंस की सरीना मेरिट में, और उसके ज़रिए हमने ये देखने की कोशिश की कि यहाँ के जो बिज़नेस के लोग हैं उनको दुनिया की मंडियों तक किस तरह पहुंचाया जाए। तो इस ज़मन में हम अभी एक और कॉन्फ्रेंस का इनेकाद कर रहे ग़ज़र उसमें चिनास में, जिसमें हमारी ख्वाहिश है कि दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से इन्वेस्टर्स को ला के यहाँ की बिजनेसेस के साथ कनेक्ट किया जाए। एक चीज़ जो बड़ी अहम, एक प्रोजेक्ट हम अब शुरू करा रहे हैं, उसका कॉन्सेप्ट है माइन टू मार्केट, यानी माइन से लेकर मार्केट तक। और हमने जो मार्केट टारगेट की है वो कहाँ की टारगेट है? यूरोप की और चीन की। तो हमारी कोशिश है कि हम माइनिंग से लेकर उसकी तमाम वैल्यू चेन को देखते हुए एक और चीज़ इसी में शामिल करें कि ये जो आपके पहाड़ी सिलसिले हैं, यहाँ पे मिनरल्स को निकाला जाता है या दूसरा, तो क्या वो जदीद खतूत पे काम हो रहा है कि वहाँ पे जो माइन में काम करने वाला कारकुन है वो ज़िंदगी सेफ हो सके? अशवानी साहब, ये बड़े दुख की बात है कि इस वक्त माइनिंग सेक्टर हमारे पूरे मुल्क में अनसेफ है, इनसिक्योर्ड है। आप देखते हैं कि हर दूसरे महीने कान में कोई ना कोई कारकुन जो है वो बेचारा, कभी 20 लोग। इस ज़मन में गिलगित बल्तिस्तान में अभी एक हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं सेफ माइन, हम ये HEC का एक प्रोजेक्ट है 4 करोड़ रुपए का, मेरा स्टाफ कर रहा है कि हम इनको किस तरह ऑटोमेशन के ज़रिए, इस तरह प्रोग्रामिंग के ज़रिए इनको बताया जाए कि आपने कहाँ कहाँ माइंस रखनी है, कहाँ कहाँ आपने डिटोनेटर्स रखने हैं। तो इसमें बहुत बड़ा काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक तो यहाँ माइनिंग जो है वो बहुत बेदर्दी के से हो रहा है। यहाँ पे कोई ऑर्गेनाइज ऑटोमेटेड तरीके से, जिसको हम कहते हैं ना कंप्यूटराइज माइनिंग प्रोसेसिंग, नहीं है। एक चीज़ किलो की चीज़ निकालने के लिए हम 1000 किलो की माइन को तबाह कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में इसमें ज़रूरत है। ठीक है डॉक्टर साहब, इंटरनेशनल असूलों को अपनाना चाहिए, जदीद खतूत पे आगे चलना चाहिए। मिस फातिमा अली, मैं चाहूँगा कि मेरे पास अब चूँकि टाइम जो है वो थोड़ा बच रहा है, तो मैं चाहूँगा कि इस राउंड में आपसे मैं थोड़ी बात करते करते वहाँ तक पहुँचूँ और फिर मैं अपने प्रोग्राम को क्लोज करूँ। तो आप ख़ास तौर पे ये जो रोड्स हैं उनकी वजह से ख़वातीन को, ख़ास तौर पे जब जच्चा बच्चा का मसला होता है, दीगर बीमारियाँ होती हैं, उनके लिए कोई मैसेज करना चाहें कि अगर ऐसी सूरत हाल है तो आपने हॉस्पिटल पे फौरी तौर पे जाना है, बच्चा बीमार है तो उसको भी हॉस्पिटल की तरफ लेके जाना है? अगरचे गिलगित में तो जो है ना बेहतर रोड्स हैं, इसके मुकाबले में अगर हम दूसरे पेरिफेरल एरियाज़ में जाएं तो वहाँ के रोड्स में इश्यूज़ होते हैं। न सिर्फ हॉस्पिटल लिमिटेड हैं, और ये जो सेंटर्स हैं हमारे पास, हेल्थ यूनिट्स छोटे छोटे हैं जगहों पे, लेकिन वहाँ पे प्रॉपर इलाज नहीं हो पाता। तो लोगों को हुंजा से लेकर डिफरेंट इलाकों से लेकर के गिलगित पहुँचना पड़ता है, और जिसमें रोड सबसे बड़ा एक कंस्ट्रेन है। अगर रोड कभी कभी ब्लॉक भी हो जाता है और उसी हालत में ख़वातीन को उन्हीं जो है ना गाड़ियों में इंतज़ार करना पड़ता है ताकि रोड क्लियर हो और जा सके। अगरचे लैंड स्लाइडिंग एक नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन हमें अल्टरनेटिव सोचने चाहिए। हमें हेल्थ सेंटर्स ऐसे बनाने चाहिए कि हर जगह पे जहाँ पर भी हमारी पॉपुलेशन है वहाँ पे बेस्ट इलाज मुहैया किया जा सके। एक अपने मैसेज में ये चीज़ भी शामिल कर दें कि जब भी आप देखें, ख़ास तौर पे ट्रांसपोर्ट के लोग जो हैं या सड़क पे चलने वाले लोग हैं, जब आप किसी एम्बुलेंस को देखें तो उसको रास्ता ज़रूर दें। मीर साहब, आपकी तरफ आऊँ तो 2 मिनट में वो बात जो आप कहना चाहते हैं, वो आखिरी बात जो इस प्रोग्राम का हिस्सा हो, तो वो क्या कहेंगे? बहुत बातें हैं, लेकिन चलें अब चूँकि आपने हमें कन्फाइन किया हुआ है, तो एक चीज़ ये है कि ये गिलगित बल्तिस्तान में देखें तो जो एनर्जी सेक्टर हमारा है, जैसे पहले भी बात हुई है, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन जो पोटेंशियल है वो 65,000 रफली मेगावाट की हमारे पास यहाँ पे पोटेंशियल है। लेकिन हालत ये है कि सर्दियों में 22 आवर्स हमारे पास लोड शेडिंग होती है, ज़िंदगी यहाँ पे पैरालाइज होती है। वीज़ साहब जिस तरह मुतासिर होते हैं मुझे पता है, और जिस तरह हम मुतासिर होते हैं, और बर वक्त चाहिए। वादी साहब, आप क्या अपनी बात को क्लोज करेंगे अपने माइक से? क्योंकि मैं जो समझता हूँ कि यहाँ पर जो टूरिज़म है इसको ज़्यादा से ज़्यादा फ़रोग़ दिया जाए, और सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत मिल के यहाँ के अवाम के लिए वो रास्ते, वो मौक़े पैदा करे जो कि इस खूबसूरत नज़ीर इलाके के अंदर लोग खींचे चले आए, इसकी खूबसूरती से लोग मुतासिर हो जाए, जो कि मैग्नेट की तरह यहाँ पर आ जाए और इस खूबसूरती से लुत्फ़अंदोज़ हो जाए। मैं समझता हूँ कि पॉलिसीज़ के नज़र ना किया जाए और इस खूबसूरत नज़ीर जो कि मैं
समझता हूँ कि दुनिया का जन्नत का दूसरा टुकड़ा है, इसको बेहतर और बेहतर तर बनाने की ज़रूरत है। मैं ये कहूँगा सर, जो भी चीज़ साहब ने पहले ही फरमाया, हमारी यूनिवर्सिटी शदीद फाइनेंशियल क्राइसिस में है। फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई गवर्नमेंट हमें फंड्स दे दें, हमारे स्टूडेंट तकरीबन मुसलसल 10 दिनों तक स्ट्राइक पे रहे ये फ़ी की वजह से। प्राइम मिनिस्टर साहब रीएम्बर्समेंट की जो स्कीम है वो रिस्टोर करें, बल्कि जो लैपटॉप स्कीम थी वो भी रिस्टोर करें। ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ के गरीब लोगों को फ़ायदा होगा, क्योंकि ये गरीब एरिया है, ये स्टूडेंट बहुत गरीब लोग हैं, तो ये बड़ी मेहरबानी। इंसानियत को फ़ायदा होगा। मेरा बड़ा दिल चाहता था मज़ीद बात करूं, लेकिन वक्त की जो है, वक्त हमने कोशिश की, बहुत ज़्यादा वक्त दिया गिलगित बल्तिस्तान के लिए, और वक्त की ज़रूरत है। इंशाल्लाह फिर किसी वक्त आपके पास आएंगे। डॉक्टर साहब, डॉक्टर अताउल्लाह साहब, आपका मैं बहुत मशकूर हूँ। मिस फातिमा अली, आपका बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में शिरकत की। और मीर साहब, आपका मैं बहुत, क्योंकि आप बहुत दूर से आए हमारे प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। वाहिदी साहब, आपने बड़ा हमारा साथ दिया, और अल्लाह ताला आपको मज़ीद हिम्मत दे, नौजवान हैं, आगे काम करते जाएं। और मीर तहज़ीम अख्तर साहब, आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, आपका भी शुक्रिया। पार्टिसिपेट किया लोगों ने, मसाइल की निशानदेही की, बातें बहुत ज़्यादा हुई, आपने सब बातें सुनी। बेसिकली इन प्रोग्रामों का मकसद क्या है कि आप तक अवेयरनेस लाई जाए। हम इस्लामाबाद से चलकर यहाँ तक इसलिए पहुँचे कि वो बातें जो हमने आपसे बराह रास्त करनी है, आपके शहर में आके करें। हमारी ये भी कोशिश होगी कि आपके शहर में भी आएँ और ये बातें करें, और वहाँ पे ऐसे लोग हमारे साथ बात करें जो इंसानियत का दर्द रखते हों। सिर्फ ये नहीं कि जब अपनी तकलीफ़ हो उस वक़्त बात करें, लोगों की बात करें, इंसानियत की बात करें। और हमेशा वो लोग तारीख़ में ज़िंदा रहते हैं जो इंसानियत की बका और फलाह का काम करते हैं। आपको याद होगा, आपने देखा होगा कि तारीख़ ने उन लोगों को माफ़ नहीं किया जिन्होंने इंसानियत का कत्ल किया। और आज भी ऐसी शख्सियात मौजूद हैं जो मुआशरे पर दुनिया के लिए एक बदनुमा दाग है, जिसकी बड़ी मिसाल मोदी आपके सामने। मोदी इंडिया का एक ऐसा हुक्मरान जिसने इंसानियत का कत्ल किया और पूरी दुनिया के अमन को ख़तरे में डाला। इसी तरीके से हमने अपने इलाके में देखना है, बेहतरी करनी है, सफाई करनी है, नेकी करनी है, और उसके लिए ईदी जैसे लोग पैदा करने हैं जिनको मौत कभी नहीं आती। पाकिस्तान टेलीविज़न एक ऐसी आवाज़ जो सबकी आवाज़ है, हम सबकी आवाज़ बनना चाहते हैं। मेरी आवाज़ आपकी आवाज़ है, सबकी आवाज़ है। आइए आज इस आवाज़ में आप भी अपनी आवाज़ शामिल करें। आप जहाँ भी हैं, जिस जगह पे हैं, अपने फ़राइज़ को पूरा करें, अपने हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करें। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। असमत आशवानी को गिलगित यूनिवर्सिटी से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द दोबारा मिलेंगे। अल्लाह नेगहबान।